बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फाइजा सुदोजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नूर मुकद्दम और जाहिर जाफर के केस के हवाले से आज हम आपके सामने रखेंगे, क्योंकि बहुत टाइम से हम ये सोच रहे थे कि कुछ नई डेवलपमेंट्स इस केस में सामने आए तो आपके साथ ये चीज़ें शेयर करें, इंफॉर्मेशन आपके सामने रखें। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें इस केस के हवाले से और ऐसी चीज़ें जो इस केस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर सकती हैं वो आज हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। नूर मुकद्दम केस का चालान और उसके कुछ अहम पॉइंट्स क्या हैं। पहली बात कि बहुत टाइम से जो है वो मौका से फोन बरामद नहीं हुआ था। ये चीज़ें बहुत टाइम्स में रिपोर्ट कर रही थी कि जो जाहिर जाफर का मोबाइल फोन था वो बेसिकली उस टाइम पे नहीं मिला था और पुलिस को इस चीज़ की बड़ी जो थी वो खोज थी कि मोबाइल फोन बरामद होना चाहिए। और इससे भी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि जो नूर मुकद्दम का मोबाइल फोन था वो उस मौका वारदात से बरामद नहीं हुआ था। तो इसके लिए इस चालान में कुछ अपडेट सामने आई हैं। वो ये है कि जाहिर जाफर को फोन बरामद करने के लिए उसके घर लेके जाया गया और जहां पे यानी कि इस पूरा मामला हुआ था, जहां पे जाहिर जाफर ने नूर मुकद्दम का कत्ल किया था, उसी घर के अंदर जाहिर जाफर के घर में पुलिस जो है जाहिर जाफर को लेकर गई और लेके जाने का मकसद ये था कि ताकि नूर मुकद्दम का फोन बरामद हो सके, क्योंकि जाहिर जाफर ने कत्ल करने के बाद जो है नूर का मोबाइल फोन भी छिपा लिया था। तो ऐसा पहली दफा इस केस में देखने में मिला कि जाहिर जाफर को उसके घर पे लेके जाया गया सिर्फ फोन बरामद करने के लिए। और घर पे जब जाहिर जाफर को ले गई पुलिस और उसके साथ साथ नूर मुकद्दम के वालिद भी मौजूद थे और शौकत मुकद्दम साहब वहां पे मौजूद थे, कुछ पुलिस की फोर्स के लोग मौजूद थे। और फिर जो है उस टाइम पे जाहिर जाफर ने बताया कि मैं जो मोबाइल फोन है वो वहां पे छुपाया हुआ है। उसने फिर पुलिस को मोबाइल फोन दिया और पहली दफा ये चीज सामने आई है चालान में कि अब जो है फोन फाइनली बरामद हो चुका है जाहिर जाफर के घर से। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि लोग ये सोच रहे थे कि शायद जो नूर मुकद्दम है उसको जहर दिया गया है या उसे कोई जहरीली चीज खिलाई गई है या वो ड्रग एडिक्टेड थी, इस वजह से नूर मुकद्दम की डेथ हुई है। लेकिन ऐसी कोई चीज फॉरेंसिक में सामने नहीं आई है और रिपोर्ट सामने आ चुकी है और उसमें ये चीज सामने आई है कि नूर ना ही कोई जहरीली चीज खा चुकी थी, ना ही उसको जहर दिया गया था, बल्कि उसको सीधा सीधा कत्ल किया गया था। फॉरेंसिक के अंदर ये चीज क्लियर है। अच्छा, नूर ने दोबारा भागने की कोशिश की थी और जो माली है जान मोहम्मद, उसने नूर मुकद्दम को भागने से रोका था और ये इम्पॉर्टेंट चीज है। और ये बात भी इस चालान में क्लियर कर दी गई है कि जो माली है जान मोहम्मद, जिसको केस के बहुत बाद अरेस्ट किया गया और उसने नूर मुकद्दम को रोका था भागने से और उसको गेट से बाहर नहीं जाने दिया था। अच्छा, ये खबर आपको बहुत पहले भी मैंने दी थी और बहुत मोहतात अंदाजे से मैं एक कोई चीज़ जो है वो ब्रेक करती हूँ इंफॉर्मेशन, ताकि कोई ऐसी चीज़ में मेरे से लीक आउट ना हो जिससे इस केस पर कोई साइड इफेक्ट हो या ये केस कमज़ोर हो। तो बहुत सोच समझने के बाद मेरी कोशिश थी कि आप तक इंफॉर्मेशन पहुँचाई जाए। चौकीदार है, इसने रोका और पहली दफ़ा नूर मुकद्दम जाहिर जाफर से भागने के लिए कोशिश कर रही थी, बहुत ज़्यादा एफर्ट कर रही थी। तो जो चौकीदार है, इसने जो चौकीदार इफ्तिखार है, इसने नूर मुकद्दम को रोकने की कोशिश की। लेकिन जब नूर मुकद्दम ने दोबारा से भागने की कोशिश की वाशरूम से होकर, तो उसे रास्ते से कोशिश की कि वो बाहर निकले, लेकिन वहां पे जो है वो माली जान मोहम्मद, उसने उसको पकड़ा और उसको दोबारा से सफाक मुजरिम जाहिर जाफर के हाथों में थमा दिया। और ये इंपॉर्टेंट चीजें सामने आई हैं। जब गेट पर जाने की कोशिश करती है नूर मुकद्दम और माली उसको रोकता है और उसका हाथ पकड़ता है और वो नूर मुकद्दम जहमत करने की कोशिश करती है, हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है। लेकिन ऑब्वियसली जो माली जान मोहम्मद है वो मर्द है और मर्द के अंदर ताकत ज्यादा होती है, फोर्स ज्यादा होती है, तो उसको पकड़ के दोबारा से जाहिर जाफर के हवाले कर देता है। और ये इंतहाई शर्मनाक अमल है। ये जो माली जान मोहम्मद है और चौकीदार है इफ्तिखार, बहुत ही शर्मनाक अमल है इनका। पूरी जिंदगी को गिल्ट रहेगा इनकी फैमिलीज को भी। बेशक ये अपने आप को कमजोर तस्वर करें कि हम तो नौकर मुलाजिम लोग थे, लेकिन ये चाहते तो नूर मुकद्दम की हेल्प कर सकते थे, इसको बचा सकते थे इस सफाक मुलजिम से, लेकिन बार बार जो है उसको लेके जाते रहे और इस घटिया इंसान के हाथों में उसको दिया। और नूर मुकद्दम ने बेचारे ने बहुत कोशिश की भागने की, मगर उसके गिर्द घेरा तंग किया गया और घेरा तंग माली जान मोहम्मद ने भी किया और चौकीदार इफ्तिखार ने भी किया और ये सारे मामला सामने आए हैं। इसके बाद जो अगली एक चीज सामने आई है कि
مالی جان محمد کو بیل پر رہا کرنے کی بہت کوشش کی جا رہی ہے، اور ذاکر فیملی یہ کوشش کر رہی ہے کہ مالی جان محمد کو کس طرح سے باہر نکالا جائے، کیونکہ مالی جو جان محمد ہے وہ ایک طرح سے اس پورے واقعے کا چشمدید گواہ بھی ہے، کیونکہ بار بار اس کو روک رہا تھا، نور القدم کو باہر نہیں جانے دے رہا تھا اور ظاہر جعفر کے حوالے کر رہا تھا۔ تو مالی جان محمد کو روکنے کی کوشش جو کی گئی مالی جان محمد کی طرف سے، وہ بھی ایک طرح سے ایک تو مجرم ہے وہ، اور دوسری بات دوسرا یہ ہے کہ وہ گواہ بھی ہے۔ تو ذاکر فیملی بڑی تیز ہے، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بچایا جائے اور اس کو باہر نکالا جائے تاکہ ایک گواہ تو مٹ سکے، لیکن ایسا ہوگا نہیں، ان کو ضرور سزائیں ملیں گی۔ اچھا، کیونکہ زیادتی ثابت ہو چکی ہے تو اس وجہ سے کورٹ میں ان پر ایک دفعات شامل کی گئی ہیں، جن سے 376 دفعات شامل کی گئی ہیں، اور یہ 376 دفعات ہیں اس کے لگتی ہیں کہ جب زیادتی ہوتی ہے تو obviously وہ ثابت ہوئی ہے تو یہ دفعات بھی شامل کی گئی ہیں، اور obviously قتل جو ہے وہ آلریڈی ثابت ہو چکا تھا تو قتل کی دفعات بھی ملزم ظاہر جعفر پر لگ چکی ہیں۔ اچھا، یہ جو 12 کے 12 گواہ تھے، ملزم تھے، اور ان کے بارے میں پولیس کہتی ہے کہ ہمارے پاس کتنے سٹرونگ ایویڈنس ہیں کہ ہم انہیں سزا دلا سکتے ہیں۔ پولیس کہتی ہے کہ ہمارے پاس ایویڈنس بھی موجود ہیں اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ہمارے پاس ایسی مزید انفارمیشن بھی موجود ہے جو ہم پراپر تحریری صورت میں بھی جمع کروائیں گے، اور obviously چالان میں یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہیں۔ اور ابھی جو ہے ملزم عصمت آدم جی اور ظاہر جعفر کے جو والد ہیں ذاکر جعفر، ان دونوں کو بھی کوئی بچا نہیں سکتا، اس لیے کہ یہ پوری معاونت فراہم کرتے رہے بیٹے کو، اور کار ریکارڈز پہ ساری انفارمیشن سے یہ آگاہ تھے، اور ان کو لمحہ لمحہ اپڈیٹ کیا جا رہا تھا ظاہر جعفر کی طرف سے کہ جو قتل کے جو معاملات تھے، جو بھی پلاننگ تھی، اس میں یہ حصے دار رہے ہیں۔ تو اب یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں، اور فرانزک اور ان سارے معاملات سے، ویڈیوز اور CCTV کیمراز سے اور فون ریکارڈ سے یہ سامنے آ چکا ہے کہ ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی پورے کے پورے ملزم ہیں، ویسے ہی جیسے کہ ظاہر جعفر ہے۔ تو یہ چیزیں سامنے آئی ہیں، اور اس میں جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور یہ ساری چیزیں چالان کا حصہ بن چکی ہیں۔ اور چالان میں یہ چیز بھی سامنے آئی ہے کہ عصمت آدم جی اور ذاکر جعفر جو ہیں وہ اپنے بیٹے کو کال کر کے کہتے ہیں کہ بیٹا تم فکر نہ کرو، ہم لاش کو ٹھکانے لگا لیں گے، ہم بندے بھیج رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں اب تحریری طور پر بھی چالان کا حصہ بن چکی ہیں، اور اب ان لوگوں کو بچانا جو ہے مشکل ہو گیا ہے، اور یہ لوگ بھی سزا جو ہے پائیں گے ہمارے اداروں کی طرف سے، اور عدالت جو سخت سے سخت سزا دے گی ان کو۔ اچھا، ایک چیز جو ایک دفعہ جو ہے وہ ایک دفعات ان پہ لگتی ہیں، وہ کون سی؟ وہ یہ ہے کہ جو امجد ہے تھراپی ورس کا نمائندہ، اس کو پہلے تھراپی ورس نے یہ کوشش کی کہ ہم اس پر جو حملہ کیا گیا اس کو ہم ایکسیڈنٹ کہہ دیں، تو یہ بھی ان پر دفعہ لگتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جب تھراپی ورس والے وہاں پر پہنچتے ہیں جہاں پر ظاہر جعفر قتل کرتا ہے نور مقدم کا، اس ٹائم پہ اسپیسیفک ٹائم پہ جو تھراپی ورس والے ہوتے ہیں وہ پولیس کو آگاہ نہیں کرتے، تو یہ بھی دفعہ شامل ہوتا ہے ان پہ۔ تو مزید دفعات بھی تھراپی ورس کے نمائندوں پہ، تھراپی ورس کی ٹیم پر لگنے ہیں اور لگ چکے ہیں بہت سارے ایسے دفعات جس پر جو ہے ان کی سزائیں حتمی ہو چکی ہیں کہ ان کو سزائیں ضرور ہوں گی۔ اس بارے میں جو بھی اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کے ساتھ مزید شیئر کریں گے، اور ملزم کو سزا ملنی چاہیے، ان مجرموں کو سزا ملنی چاہیے، میں تو ان کو مجرم کہوں گی اب۔ اور کیونکہ آپ عثمان مرزا کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ جا رہا ہے پولیس کے ساتھ، آئی تھنک وہ عدالت آ رہا تھا یا کہاں پہ جا رہا تھا، تو اس کو ہاتھ میں اس کو زنجیریں لگی ہوئی، اور اس کی جو اسمائل ہے وہ بتا رہی ہے کہ ملزم یہاں پہ جو ہے وہ آزادی سے گھوم سکتا ہے، اس کو یہ شور ہے وہ اس بارے میں کہ وہ بچ جائے گا۔ تو یہ پاکستان کا گلا سڑا سسٹم ہے جو انصاف کا انتظار کرتا ہے، وہ انتظار کرتے کرتے مر جاتا ہے۔ تو انصاف ہونا چاہیے دونوں کیسز میں۔ تو جو بھی اپڈیٹس ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ مجھے اپنی میزبان فائزہ سدوزی کی اجازت دیجیے۔ پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس میں رہیں، انجوائے کریں۔ اللہ حافظ۔